तारीख को जो आपने नतीजा देखा, ये जवाब था उन ज्यादतियों का जो ज्यादतियां यहाँ के लोगों के साथ रवा रखी गई है। और हमारी सरकार जो बनने वाली है, इसका पहला काम होगा कि हम स्टेट हुड को वापस लाएंगे। स्टेट हुड वापस आएगा इंशाल्लाह, तो आपके जो पावर्स है वो सारे रिस्टोर हो जाएंगे जो पहले थे यूनियन टेरिटरी बनने से पहले। जो एजेंडा है हमारा, जो एजेंडा है मैनिफेस्टो देखा भी मंशूर जिसे आप कहते हैं, उस पर हम अमल करेंगे और इंशाल्लाह एक एक करके उन तमाम वादों को हम पूरा करने की कोशिश करें। नाज़रीन, आपको पता है कि 8 अक्टूबर को जो रिजल्ट्स आ गए, उसके बाद जो गवर्नमेंट फॉर्मेशन है वो एक राह पकड़ रही है और नेशनल कॉन्फ्रेंस को एक कंप्लीट मैंडेट यहाँ के लोगों ने दिया। हालांकि जम्मू रीजन में अगर हम देखेंगे, भाजपा ने 29 सीटों पे अपना कब्जा जमाया, लेकिन इस बात की तजदीद यहाँ के लोगों ने की कि आखिरकार नेशनल कॉन्फ्रेंस ही आखिरकार हल ही उनका हल है। इस पे क्या कुछ रहेगा गवर्नमेंट फॉर्मेशन में अगले दिनों में, इस पे बात करने के लिए हमारे साथ सीनियर मोस्ट लीडर नेशनल कॉन्फ्रेंस के और एक्स फाइनेंस मिनिस्टर रहे हैं अब्दुल रहीम राठौर साहब। राज साहब, वक्त देने के लिए शुक्रिया। 8 अक्टूबर के बाद नेशनल कॉन्फ्रेंस के जो मैंडेट है, आप किस तरह देख रहे हैं? देखिए, मैं समझता हूँ कि आज बहुत सोच समझकर लोगों ने अपने वोट का इस्तेमाल किया। हम देख रहे थे पिछले 8-10 साल से लोग मुख्तलिफ मुसीबतों में गिरफ्तार थे, परेशानियां बर्दाश्त करते रहे, गम और अंदोह जिसको हम कहते हैं वो सहते रहे, ऊफ तक नहीं की। शायद माहौल भी ऐसा नहीं था कि वो बात करते, शिकायत करते, किसी के पास फोरम नहीं था, कहीं जाते अपनी बात करते। लेकिन बड़ी होशियार कौम है हमारी कश्मीरी कौम। शायद उनने सोच के रखा था कि वक्त आएगा जब हम बिला किसी तशद्दुद के, कोई लाठी उठाए बगैर, कोई पत्थर उठाए बगैर, कोई इस्लाह इस्तेमाल किए बगैर हम इन तमाम चीजों का बदला ले लेंगे। और ऐसा ही हुआ। 8 तारीख को जो आपने नतीजा देखा, ये जवाब था उन ज्यादतियों का जो ज्यादतियां यहाँ के लोगों के साथ रवा रखी गई है पिछले कई वर्षों से। होशियारी से काम लिया, जो मैंडेट है इसको तकसीम नहीं होने दिया। शायद ये हमारी कौम समझ गई कि हम तकसीम हो जाएंगे तो कमजोर हो जाएंगे, और जो हमारे मकासद हैं वो मकासद पूरे नहीं हो सकते हैं अगर हमारा मैंडेट डिवाइड हो गया। तो एक दाना कौम की तरह, एक दानिशमंद कौम की तरह उन्होंने अपने हक का इस्तेमाल किया और दुनिया को बता दिया कि 5 अगस्त 2019 का जो फैसला था मरकजी सरकार का, भारतीय जनता पार्टी का, वो हमें काबिल कबूल नहीं है, किसी तरह काबिल कबूल। हालांकि ये बावर दिलाने की कोशिश की गई थी उस वक्त जब वो फैसला हुआ 5 अगस्त 2019 का। बीजेपी सरकार ने दुनिया को शायद ये बावर दिलाने की कोशिश की थी कि कश्मीरी अवाम इसके साथ है, इस फैसले के साथ। लेकिन आज लोगों ने कहा ऐसी कोई बात नहीं है, हमसे जो छीना गया वो हमसे ज्यादती की गई, और इंशाल्लाह जो लिया गया उसको हम वापस लाने की भरपूर कोशिश करेंगे। और एक वक्त आएगा हमें वो आईनी हुकूक इंशाल्लाह फिर वापस मिलेंगे। राज साहब, इस बार जो मैंडेट मिला आपको, 42 सीट्स पे आपने कब्जा जमाया। अब जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स नेशनल कॉन्फ्रेंस की तरफ से नहीं लड़ रहे थे, उन्होंने भी लेटर ऑफ सपोर्ट आपको दिया। कल तारिक कर्रा साहब ने भी कांग्रेस की तरफ से अलायंस, जो पीपल अलायंस थे, वो सपोर्ट भी आपको मिला। अब कब तक लग रहा है आपको गवर्नमेंट फ्रेम हो जाएगी? मुझे लगता है ज्यादा टाइम नहीं लगना चाहिए। देखिए, प्रोसेस तो 2 दिन पहले शुरू हुआ। हमने नेशनल कॉन्फ्रेंस लेजिस्लेचर पार्टी का लीडर चुन लिया। कायदा यही होता है, जो कि लार्जेस्ट पार्टी होती है, पार्लियामेंट्री पार्टी, वही तो क्लेम करती है गवर्नमेंट बनाने के लिए। तो हमने लीडर तो मुंतखब किया उमर साहब को, और उसके बाद कांग्रेस ने, जैसा कि आपने कहा, उन्होंने भी सपोर्ट दे दी, और हमारे 5-6
جو دوست ہیں جنہوں نے ایز انڈیپینڈنٹ الیکشن لڑی تھی, انہوں نے بھی لیٹر آف سپورٹ دے دیا. تو کمفرٹیبل میجارٹی ہے عمر صاحب کے پاس, ہمارے پاس. تو اس لیے وہ کل گورنر صاحب کے پاس گئے اور دعویٰ کیا وہاں پر حکومت بنانے کا. اب گورنر صاحب کا کام ہے, جو فارمیلٹیز اس میں ہوتی ہیں وہ فارمیلٹیز کو پورا کریں گے. اور مجھے لگتا ہے کوئی وجہ نہیں کہ اب اس میں کوئی دیر ہونی چاہیے. مجھے لگتا ہے کہ بہت جلد نئی کابینہ یہاں پر حلف اٹھائے گی اور اپنا کام کاج شروع کرے گی. پریویس گورنمنٹ نیشنل کانفرنس کی تھی, تب جموں کشمیر لداخ ایک اسٹیٹ تھی, اب جموں کشمیر ایک یوٹی ہے. اگر ہم سی ایم کی بات کریں, کافی سارے پاور جو سی ایم کے پاس رہتے تھے ان کو لمیٹڈ کر دیا گیا. کیا آپ کو لگتا ہے جو مینیفیسٹو نیشنل کانفرنس نے الیکشن سے پہلے لوگوں کے سامنے رکھا وہ فلفل کر پائیں گے آپ؟ مجھے پورا یقین ہے. اس کی وجوہات ہیں. ایک تو یہ ہے کہ جتنے بھی پاورز آپ کے پاس ہیں کم از کم تو آپ ان کو ایکسرسائز کریں گے لوگوں کے حق میں, جتنے بھی ہیں. آپ کو تو گورنمنٹ تو وہاں بھیجنی تھی, بنانی تھی یہاں پہ لمیٹڈ پاورز ہی سے ہی. تو ایک تو وہ ہے کہ ایک ریلیف لوگوں کو ملا. آج ان کو لگ رہا ہے کہ ایک سرکار آنے والی ہے جس کے پاس وہ اپنی بات کم از کم کر سکتے ہیں. ایک بات وہ ہے. دوسرا مجھے پورا یقین ہے کہ ہماری اسٹیٹ ریسٹور ہوگی. وہ اس لیے ہے, ایک تو جو سب سے طاقتور شخصیت ہوتی ہے ملک میں وہ پرائم منسٹر آف انڈیا ہوتا ہے. پرائم منسٹر آف انڈیا یہاں بھی آئے, سری نگر جموں بھی آئے, دلی میں بھی انہوں نے کئی بار یہ اس بات کا اعادہ کیا کہ ہم جموں کشمیر کو اسٹیٹ ہوڈ ایز ارلی ایز پاسبل واپس کریں گے. یہ انہوں نے بلا کسی لگی لپٹی کے یہ بات انہوں نے کہہ دی. آپ نے بھی سنی, ہم نے بھی سنی. اب پرائم منسٹر جب کہتا ہے ہمیں بھروسہ کرنا چاہیے. دوسری بات کہ پچھلے سال آرٹیکل 370 پہ جب سپریم کورٹ نے اپنا فیصلہ صادر کیا, وہاں پر ایک ایشو یہ بھی تھا کہ اسٹیٹ کو ڈاؤن گریڈ کر کے یونین ٹیریٹری جو بنایا مرکزی سرکار نے, کیا وہ آئینی فیصلہ تھا, قانونی فیصلہ تھا یا نہیں تھا. سپریم کورٹ نے اس ایشو پر فیصلہ نہیں دیا, دوسرے ایشوز پر دیا. اس ایشو پر اس لیے نہیں دے دیا, یہ کہہ دیا چونکہ اب مرکزی سرکار کی طرف سے جو لائر ہمارے سامنے پیش ہوا اس نے یقین دہانی ہمیں کرائی کہ گورنمنٹ آف انڈیا بہت جلد وہاں اسٹیٹ کو ریسٹور کرے گی. اس لیے ہمیں اس ایشو پر فیصلہ دینے کی اب ضرورت نہیں رہی, کیونکہ جو مقصد اس کا تھا وہ مقصد پورا ہو رہا ہے. گویا دوسری ضمانت جو ہمیں ملی, ملک کی جو سب سے بڑی عدالت ہے جس کو آپ سپریم کورٹ کہتے ہیں, ان کی طرف سے بھی یقین دہانی, پرائم منسٹر کی طرف سے یقین دہانی. اب ہمیں اس پر شک نہیں کرنا چاہیے, اس بات پر شک نہیں کرنا چاہیے کہ یہاں پر اسٹیٹ ہوڈ آئے گا یا نہیں آئے گا. اسٹیٹ ہوڈ آئے گا اور انشاءاللہ آ کے رہے گا. اور ہماری سرکار جو بننے والی ہے اس کا پہلا کام ہوگا کہ ہم اسٹیٹ ہوڈ کو واپس لائیں گے. اسٹیٹ ہوڈ واپس آئے گا انشاءاللہ تو آپ کے جو پاورز ہیں وہ سارے ریسٹور ہو جائیں گے جو پہلے تھے یونین ٹیریٹری بننے سے پہلے. تو برابر وہی اسٹیٹ بنے گی, وہی پاورز آپ کے پاس ہوں گے. اور آپ کا جو ایجنڈا ہے, ہمارا جو ایجنڈا ہے مینیفیسٹو دیکھا بھی منشور جیسے آپ کہتے ہیں, اس پر ہم عمل کریں گے اور انشاءاللہ ایک ایک کر کے ان تمام وعدوں کو ہم پورا کرنے کی کوشش کریں گے. جب سے ریزلٹس آئے ہیں بھاجپا کے کئی لیڈرز اب یہ کاراسائی کر رہے ہیں کہ اٹ ول بی ویری ٹرکی, پریشر ہوگا کہ کس طرح پیس ہم نے مینٹین کر کے رکھا تھا. اب نیشنل کانفرنس کی جب سرکار بنے گی کیا وہ مینٹین رہے گی وہ پیس؟ اس پہ آپ ایز اے سینئر لیڈر آف نیشنل کانفرنس کس طرح دیکھ رہے ہیں اور کس طرح ریپلائی کر رہے ہیں؟ جس طرح انہوں نے بندوق کی نوک پر یہاں پر پیس قائم کرنے کی کوشش کی, ہم بھی پیس قائم کرنے کی کوشش کریں گے ود پیپل سپورٹ. ہمارے ساتھ لوگوں کی طاقت ساتھ ہے. ان کے پاس لوگ نہیں تھے, ان کے پاس بندوق تھی, پولیس تھی, آرمی تھی. اس بلبوتی پر انہوں نے پیس قائم کرنے کی کوشش کی. لیکن نیشنل کانفرنس کی حکومت کے پاس قانون بھی ہے, مگر قانون کے ساتھ ساتھ عوام بھی ہے. ہماری پشت پر عوام ہے, لہٰذا ہماری جو کوششیں ہوں گی وہ زیادہ بارآور ثابت ہوگی. ہم ود پیپل سپورٹ یہاں پر پیس قائم کرنے کی کوشش کریں گے اور انشاءاللہ کامیاب ہوں گے. وہ ہم دکھائیں گے آپ کو. جموں ریجن کو
किस तरह नेशनल कॉन्फ्रेंस लेगी आगे और रिप्रेजेंटेशन वहाँ पे कैसे आप लेंगे? जम्मू को हम साथ चलाएंगे। जम्मू हमारे जिस्म का एक हिस्सा है, वो हमारे भाई हैं वहाँ पे। ठीक है, उन्होंने एक पार्टी को ज्यादा मैंडेट दे दिया, ज्यादा सीटें उनको मिली, तो ठीक है, ये जमहूरियत में हक होता है एक वोटर का, वो किसको चुनना चाहते हैं। उन्हें चुन लिया, जिसको भी चुन लिया, हम उसका एहतराम करेंगे, उनके मैंडेट का एहतराम करेंगे, कोई दिक्कत नहीं। उनके नुमाइंदे आएंगे हमारे पास, हम उनकी कदर करेंगे। उन इलाकों में जहाँ हमें वोट मिला है तो वो तो है ही हमारी जिम्मेदारी कि उन्होंने हम पर भरोसा किया। लेकिन जहाँ हमें नेशनल कांफ्रेंस को वोट नहीं मिला है, वहाँ भी हम उनके जज्बात की कदर करेंगे, उनके एहसासात की कदर करेंगे, उनको मदद करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि ये स्टेट तभी फैलेगी और फूलेगी जब तमाम रीजन जिसके जो हैं तरक्की करेंगे और आगे चलेंगे। राज साहब, आप फाइनेंस मिनिस्टर थे, तब से डेलीवेजर्स का मसला हैंगिंग है। अब आपके मैनिफेस्टो में यह है कि 1 लाख जॉब्स आप क्रिएट करेंगे। क्या उन डेलीवेजर्स की मांग जो है काफ़ी देर से, चाहे आपकी सरकार थी, पीडीपी भाजपा की सरकार थी, गवर्नर रूल था, यूटी बनने के बाद भी वो सब ऐसी कैसे देखेंगे आप? अगर इस बार कंप्लीट मैंडेट है आपके पास, क्या असेंबली में उनका वो मसला हल होगा? देखिए, जो पुरानी सरकार हमारी थी, मसला सिर्फ डेली वेजर्स का नहीं था, तमाम मुलाजिमों के मसाइल थे, बहुत ज्यादा मसाइल थे, जिनको हमने एक एक करके हल किया। अगर मैं तफसील बताऊंगा तो शायद इस वक्त इतना टाइम आपके पास नहीं है। मैं बताता कि हमने क्या किया, कहाँ से कहाँ मुलाजिम तबके को हमें पहुंचा दिया, जितनी भी मांगे थी करीब करीब हमने सारी पूरी की। ये पहली सरकार थी उस वक्त जिन्होंने एक कैबिनेट सब कमेटी फ्रेम की थी मेरी सदारत में। अब मुलाजिमों के लीडरों के साथ अक्सर मिला करते थे, उनको सामने रखते थे, डिस्कशन होती थी, दिन भर डिस्कशन होते थे। आप उन लीडर से इस वक्त भी पूछ सकते हैं, कह सकते हैं, जो इस वक्त ट्रेड यूनियनिज्म चलाते थे, उनको मिला के उनकी बातें सुनते थे, अलग बातें भी सुनते थे, और फिर हम हल निकालने की कोशिश करते थे आपस में बातचीत करने के बाद, गुफ्त शरीर करने के बाद। वो किया, एक मसला रहा, वो ये था, इसको भी हमने एड्रेस किया, ऐसी बात नहीं है। देखिए, मैंने आपको कहा कि मैं चेयरमैन था, हमने डिपार्टमेंट से पहले फिगर्स मांगे, अब बताइए कितने डेली वेजर्स या कैजुअल लेबर्स जिनको परमिट करना है, मुख्तलिफ फिगर्स आए। पहले कोई 21,000 का फिगर आया, अब हम उनको उस पर हम कार्रवाई करने लगे कि हमें कब कार्रवाई करनी चाहिए, इकदाम उठाए। तो चंद दिन के बाद मेरे ख्याल में कि नहीं, फिगर ठीक नहीं है, फिगर बढ़ रही है, तो कोई 42,000 का फिगर आया, नहीं 42,000 है, 21 नहीं है। उसके बाद ठीक है, हमने कहा चलो ठीक है, ये डबल कैसे हो गया, ये फिगर कैसे आ रहे ज्यादा। शिकायतें आई कि कुछ ऑफिसर्स पुरानी डेटों में ऑर्डर्स इशू करते थे, जो रिटायर भी हुए थे खुद, पर ऑर्डर्स देते थे, ये लोग दौड़ने लगे उनके पास, वो नकली फर्जी ऑर्डर्स आते रहे। अच्छा ठीक, फिर भी हम इस नतीजे पर पहुंचे कि हमें स्क्रीनिंग के बाद इसको करना चाहिए। कुछ टाइम और गुजरा, इसी प्रोसेस में लगी थी, इस प्रोसेस में फिगर 61,000 का आ गया। अब अंदाजा लगाए, जिस सरकार के पास मुख्तलिफ किस्म के फिगर्स और एदाद शुमार आएगी, सरकार की जिम्मेदारी ये नहीं होती कि सिर्फ आप ऑर्डर करें, ऑर्डर वो करें जो अवामी मफाद के हक में। हमारे पास जो होता है, लोग ने हमारे साथ तकदीर वाबस्ता की होती है, हम उनके अमानतदार होते हैं। जो आपके पास पैसा होता है, सरमाया होता है सरकार के पास, ये लोगों की अमानत, इसका सही इस्तेमाल करना चाहिए। उसके बावजूद हमने कहा कि अब हमें ऑर्डर करना चाहिए, जो भी हुआ सो भी हुआ, हम करेंगे। फाइनली एक पेपर हमने बनाया, बड़ा डॉक्यूमेंट तैयार किया हमने, कैबिनेट सब कमेटी 6-7 कैबिनेट मिनिस्टर्स और कैबिनेट सब कमेटी में थी, तैयार किया। हमने कहा कि अब ठीक है, फाइनल हो गया, अब कैबिनेट में इसको भेजना था। कैबिनेट दस्तखत करती तो ये इशू हो जाता है। ये सब उन सबको पूछ सकते हैं जो दूसरी पार्टियों में इस वक्त काम करते हैं, तो कोई बीजेपी में है, कोई कहीं है, जो उसका कैबिनेट सब कमेटी के मेंबर थे उस वक्त, कांग्रेस में भी है कोई। अच्छा, उसके बाद कैबिनेट मीटिंग जो दूसरी होती, इसमें रिजल्ट इनको मिलना था, यानी उसमें कैबिनेट की अप्रूवल के बाद हम ये ऑर्डर करते।
اچھا 2 دن کچھ وہ سیلاب اگر آیا آپ کو پتا وہ 2014 کی بات ڈیواسٹیٹنگ تھا فلڈ اس وقت. جی اچھا میٹنگ نہیں کر سکے ہم 2-4-8 دن کہ ہم اس طرف لگے کیا میٹنگ نہیں اس کی طرف لگے ہم. تو جو ہی پہلی میٹنگ ہو جاتی ان کو ہونا تھا میٹنگ نہیں ہوئی. ہم نے کہا چلو میٹنگ نہیں ہوئی اسی دوران الیکشن اناؤنس ہوا تو کوڈ آف کنڈکٹ لگ گیا. کوڈ آف کنڈکٹ وہاں پیسہ فیصلہ کر نہیں سکتے. وہ رپورٹ وہ جو سنی نا بات وہ رپورٹ اب بھی پڑی ہوئی ہے ہماری کیبنٹ سیکریٹریٹ میں. یہ نہیں کہہ رہے کہ میں شاید یہ بات ویسے کہہ رہا ہوں بیس کے بغیر بتا. اب دیکھیں ہماری کیبنٹ سیکریٹریٹ میں وہ فائل پڑی ہوئی ہے جو ہم نے کیبنٹ سیکریٹریٹ میں بھیجی تھی کیبنٹ کے اپروول پر وہ اب بھی پڑی ہوگی. تو میرے پاس یہ آئے جب ہم اپوزیشن میں بھی تھے اپنے ملازم بھی. میں نے کہا ان کو ذرا اس کمیٹی کی رپورٹ کو باہر لاؤ جو کیبنٹ نے بنائے جو بھی کیبنٹ تھی اس کو تو امپلیمنٹ کرو. ان کی بات کسی نے سنی نہیں. اب راثر صاحب نے نہیں کیا. اب کہتے راثر صاحب نے نہیں کیا. بھائی راثر صاحب کے بعد بھی 10 سال گزرے راثر صاحب نے نہیں کیا تو باقی گورنمنٹ اب ہینگنگ ہے. اسی لیے ہم نے کہا کہ ایک ایشو ہے بہت زبردست ایشو ہے. پریشان ہیں وہ بچے جو کیجول لیبرز ہیں ان کے گھر والے پریشان ہیں انہیں شادیاں کی ہیں ان کے بچے ہیں وہ کیسے ان کو مستقبل اپنا تاریخ نظر آ رہا ہے. اس کو نہیں ایڈریس کریں گے تو کس کو کریں گے. ہم عوامی حکومت ہے اللہ تعالیٰ کی مدد سے. ہم نے اس لیے اپنے الیکشن مینیفیسٹو میں کہا ہے کہ ہم اس ایشو کو بھرپور طریقے سے ایڈریس کریں گے اور یہ جو مصیبتیں وہ برداشت کر رہے ہیں ان مصیبتوں کو ہم خاتمہ کر کے ہی ہم دم لیں گے انشاءاللہ. اب بات کریں گے آپ کی کانسٹیچوئنسی کے لوگوں کی جنہوں نے آپ کو بھرپور طریقے سے آپ کے ہت میں ووٹ دیا. حالانکہ مجھے یاد ہے جب الیکشن ڈے تھا تب ریومرز بھی آئے کہ راٹو صاحب کی گاڑی کا کچھ ایکسیڈنٹ ہو گیا وہ ساری غلط ثابت ہوئے. کس طرح دیکھتے ہیں آپ ان لوگوں کے ایسپریشنز کو کیسے آپ آگے لے جائیں؟ دیکھیں جو میرے ووٹرز ہیں ان کا انتہائی شکر گزار ہوں. آج کی بار نہیں 7ویں بار انہوں نے مجھے اپنا اعتماد دے دیا اور ایوان میں بھیج دیا. اس کا مطلب ہے کہ ان کو میرے ساتھ کافی توقعات وابستہ ہیں اور میں انشاءاللہ ان جذبات کی قدر کرتا ہوں اور جو ان کی توقعات ہے ان توقعات پر پورا اترنے کی ہر ممکن میں کوشش کروں گا. اللہ تعالیٰ مجھے طاقت دے ہمت دے کہ میں ان کے خوابوں کو جو انہوں نے خواب دیکھے ہیں ان کا شرمندہ تعبیر کروں. شکریہ راٹو صاحب بات کرنے کے لیے. راٹو صاحب کا یہی کہنا ہے کہ جو آپ کی سرکار بنے گی جو وعدے لوگوں سے کیے ہیں جو مینیفیسٹو لوگوں کے سامنے رکھا ہے اس کو پورا کیا جائے گا اور ڈیلیوررز کا مسئلہ جو ہینگنگ ہے بہت سالوں سے اس پہ بھی بات ہوگی اور اس کو حل کرنے کی بھرپور کوشش کی جائے گی. حاجی عمر کشمیر ٹائمز کے لیے بادی پورہ ناگام سے.